बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 19 फरवरी 2024 रोज़ सोमवार 9 शबान बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में $3 ट्रिलियन की सरमायाकारी के मौक़े। सऊदी वज़ीर सरमायाकारी खालिद अल फालेह ने कहा कि सऊदी अरब में मुख्तलिफ शोबों में $3 ट्रिलियन के सरमायाकारी के मौक़े मौजूद हैं। तुर्की में जारी तुर्क सऊदी सरमायाकारी फोरम में शिरकत के मौके पर खालिद अल फालेह ने अल अरेबिया से बात करते हुए कहा कि तुर्की के निजी शोबे को मखसूस सेक्टर्स में इम्तियाज़ हासिल है, जिसमें कंस्ट्रक्शन का शोबा सर फहरिस्त है। वाज़ेह है, तुर्की में जारी दो तरफा सरमायाकारी फोरम में सऊदी वज़ीर सरमायाकारी के अलावा वज़ीर सियाहत अहमद अल खतीब ने भी शिरकत की, जबकि तुर्क वज़ीर ख़जाना मोहम्मद शमशिक और तुर्क सरमायाकारी अथॉरिटी के सरबराह भी फोरम में शरीक थे। निगरान कैमरों का इंतबाही बोर्ड न लगाने पर 1000 रियाल जुर्माना। वज़ारत दाखिला ने कहा कि तजारती मराकज़ में नस्ब निगरान कैमरों के मुतालिक आगाही देना ज़रूरी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक हर उस तजारती मरकज़ में जहाँ निगरान कैमरे नस्ब हों वहाँ इंतबाही बोर्ड लगाना ज़रूरी है, जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया हो कि यहाँ कैमरे लगे हुए हैं। वज़ारत दाखिला ने कहा कि जिस तजारती मरकज़ में कैमरे लगे हों और वहाँ वार्निंग बोर्ड ना लगा हो जिससे लोगों को पता चले कि यहाँ कैमरे लगे हैं, तो ये अमल कानून के ख़िलाफ़ है। निगरान कैमरों की तनसीब के बाद इंतबाही बोर्ड न लगाने पर 1000 रियाल जुर्माना होगा। वज़ारत दाखिला ने कहा, जिस तजारती इदारे के खिलाफ जुर्माना आयद किया जाए तो उसे इदारे को 60 दिन के अंदर मुतलका इदारे में एतराज़ का हक हासिल है। रियाद में सऊदी मीडिया फोरम का आगाज़ आज से। सऊदी दारकूमत रियाद में सऊदी मीडिया फोरम का तीसरा इजलास पीर 19 से 21 फरवरी तक सऊदी रेडियो एंड टेलीविज़न अथॉरिटी और सऊदी जर्नलिस्ट एसोसिएशन के तहत मुनक़्क़द हो रहा है। यह फोरम साबका 2 मरतबा होने वाले कामयाब फोरम्स का तसलसल है, जिसमें दुनिया भर के मीडिया लीडर्स इंडस्ट्री के मुस्तकबिल पर तबादला ख्याल करेंगे। फोरम का इनेकाद मीडिया इंडस्ट्री में अपने मुस्बत असरात और सऊदी अरब में उसके तरक्की के मराहिल उजागर करने के अलावा मुख्तलिफ शोबों में होने वाली तेज़ तरीन तब्दीलियों की निशानदही करने के लिए हो रहा है। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर क्वालिटी इंडेक्स में सऊदी अरब चौथे नंबर पर। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर क्वालिटी इंडेक्स में सऊदी अरब G20 ममालिक में चौथे नंबर पर है। सबक वेबसाइट के मुताबिक इंटरनेशनल इकनॉमिक फोरम 2023 की रिपोर्ट में सऊदी अरब को G20 ममालिक में बेहतरीन पोजीशन हासिल हो गई है। वाज़ेह रहे कि ग्लोबल रोड इंफ्रास्ट्रक्चर क्वालिटी इंडेक्स सबसे अहम इशारियों में से एक है, जो सड़क की कारकर्दगी और सारिफ की हिफाजत के तहत मेयार की सतह की पैमाइश करता है। इस मौके पर वज़ीर ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक्स पोर्ट इंजीनियर साले बिन नासिर अल जासिर ने कहा, G20 ममालिक में सऊदी अरब को रोड इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स में जो मुकाम मिला है, ये दरअसल हुकूमत की सपोर्ट और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबे में काम करने वाले इदारों की मेहनत का नतीजा है। इंडियन स्कॉलर्स की जानब से अरब दुनिया के साथ तारीखी ताल्लुकात बरकरार रखने के इक़दामात का खैर मकदम। सऊदी अरब के किंग अब्दुल अज़ीज़ फाउंडेशन के नुमाइंदों की जानब से दिल्ली वर्ल्ड बुक फेयर के दौरान अरबी विरसे पर सेमिनार मुनक़्क़द करने पर इंडियन स्कॉलर्स ने इंडिया और अरब दुनिया के दरमियान तारीखी ताल्लुकात बरकरार रखने के इक़दामात का खैर मकदम किया। अरब न्यूज़ के मुताबिक इंडिया के दूसरे कदीम तरीन बुक फेयर में सऊदी अरब ने मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से शिरकत की है। अमाराती वीज़ों के इजरा और तजदीद का अमल मज़ीद आसान हो गया। UAE के वीज़ों के इजरा या तजदीद का अमल मज़ीद आसान बनाते हुए हेल्थ इंश्योरेंस की डिटेल ऑनलाइन जमा करवाने की सहूलत दे दी गई। खलीज टाइम्स के मुताबिक UAE के रहायशी वीज़ा के लिए दरख्वास्त देने वाले लोग अब हेल्थ इंश्योरेंस की डिटेल ऑनलाइन अपडेट कर सकेंगे। हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज़ को डायरेक्ट मुतहिद प्लेटफॉर्म से इलेक्ट्रॉनिक तौर पर मुंतकिल किया जाएगा। बताया गया है कि UAE के रहायशी वीज़ों के इजरा या तजदीद के लिए दरख्वास्त देने वाले 19 फरवरी आज बरोज़ सोमवार से हेल्थ इंश्योरेंस की डिटेल घर बैठे ऑनलाइन अपलोड कर सकेंगे। शाही मेहमानों ने मदीना मुनव्वरा में सीरत म्यूज़ियम का दौरा किया। शाही ज़ियाफ़त में उम्रा और ज़ियारत प्रोग्राम के मेहमानों ने मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत के दौरान मस्जिद नबी के करीब वाक़ इंटरनेशनल म्यूज़ियम बराए सीरत नबी और इस्लामी सकाफ़त का दौरा किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक शाही मेहमानों ने म्यूज़ियम के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा किया, जिसमें उन्हें इंतज़ामिया की तरफ से ब्रीफिंग दी गई। रियाद में टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस लीप 4 मार्च को होगी। दारुल-हुकूमत रियाद में दुनिया की सबसे ज़्यादा शिरकत करने वाली टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस लीप का इनेकाद हो रहा है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रियाद के शुमाल में मलहम में वाक़ नुमाइश और कन्वेंशन सेंटर नए उफ़क़ के उन्वान के तहत 4 से 7 मार्च के दरमियान कॉन्फ्रेंस और नुमाइश का इनेकाद होगा। कॉन्फ्रेंस वज़ारत इत्तिसालात और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अलावा मुतअद्दिद दीगर अहम हुकूमती इदारों की शिरकत से मुनक़्क़द हो रही है।
حج اور عمرہ حج کے لیے ترجیح ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے پہلے نہیں کیا۔ وزارت حج اور عمرہ نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ حج رجسٹریشن کے لیے ترجیح ان لوگوں کو دی جائے گی جنہوں نے پہلے حج نہیں کیا۔ اور اس کے علاوہ وزارت حج اور عمرہ نے وضاحت کی ہے کہ حج 1445 ہجری کے لیے نوجوانوں کو رجسٹر کرنے کے لیے کم سے کم عمر جو ہے وہ 15 سال مقرر کی گئی ہے۔ خاندانی امور کی کونسل نے خبردار کیا ہے کہ اسمارٹ ڈیوائسز بہت سے صحت اور نفسیاتی مسائل کا باعث بنتی ہیں، جس میں بچے کی صحت اور حفاظت کو برقرار رکھنے ہر عمر کے گروپ کے لیے مناسب مدت کے استعمال کو یقینی بنانے پر زور دیا گیا۔ کونسل نے وضاحت کی ہے کہ بچے کو اسکرین کے سامنے بیٹھنے اور اسمارٹ ڈیوائسز استعمال کرنے کی اجازت عمر کے گروپ پر ڈیپینڈ کرتی ہے، کیونکہ 18 ماہ تک کے بچوں کو موبائل فون دینا ٹھیک نہیں، جبکہ 18 سے 24 سال کے بچوں کو موبائل فون، جو 18 سے 24 سال کے بچے ہیں ان کو جو موبائل فون دینا وہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ مہینوں کو جو ہے دن میں 1 گھنٹے سے بھی ان کو جو ہے وہ کم وقت دیا جا سکتا ہے۔ عوامی مقام پر ایک دوسرے کے جھگڑا کرنے پر 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض ریجن پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ نے 3 لوگوں کو گرفتار کیا ہے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ایک جو ویڈیو ہے اس پر نظر آئے تھے حملہ کرتے ہوئے ایک دوسرے پر۔ پبلک سیکیورٹی نے وضاحت کی ہے کہ ان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا۔ سعودی کافی کے مرکز جازان میں کافی نمائش میں ہزاروں لوگوں کی شرکت۔ سعودی عرب کے علاقے جازان میں منعقد ہونے والی بین الاقوامی کافی نمائش میں دنیا بھر سے کافی کے شائقین جو ہے شوقین ہزاروں لوگوں نے شرکت کی۔ اتنی کثیر تعداد میں شرکت ایونٹ کی بین الاقوامی پذیرائی کا ثبوت ہے۔ جازان ریجن کی ترقی کے لیے اسٹریٹجک آفس کے مشیر اور بین الاقوامی سعودی کافی نمائش کے ترجمان نے العربیہ نیٹ کو بتایا کہ بین الاقوامی سعودی کافی نمائش اور اس کے ساتھ ہونے والی تقریبات کے زائرین نے نمائش میں بہت سے سرکاری شعبوں میں مجموعی طور پر 1,20,000 سے زائد وزٹر نے شرکت کی ہے۔ اگرچہ خشک منہ ایک عام اور اکثر عام علامت ہے، لیکن یہ 5 سنگین بیماریوں کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ معروف نجی ڈینٹل کمپنی بیننگ ڈینٹل گروپ کے ڈینٹسٹ ڈاکٹر آزاد ارملو نے وضاحت کی ہے کہ خشک منہ 5 سنگین بیماریوں کی انتباہی علامت ہو سکتی ہے، اس لیے اسے مکمل طور پر نظر انداز نہ کریں۔ انہوں نے متنبہ کیا کہ مسلسل خشک منہ جسم میں کسی اور جگہ پر جو مسائل ہیں اس کی نشاندہی کر سکتا ہے، یہ کہتے ہوئے یہ خود کو علامات میں ظاہر کر سکتا ہے، جیسے منہ میں چپکنے کا احساس، خشک یا گلے میں خارش، چبانے یا نگلنے میں پرابلم، سانس کی بدبو۔ کچھ بھی صحت کی ایسی حالتیں ہیں جیسے کہ فالج، ذیابطیس یا الزائمر کی بیماری اس طرح ظاہر ہو سکتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ اور بھی جو ہے رشیا ٹوڈے کے مطابق ڈاکٹر جو ارملو ہے انہوں نے وضاحت کی، جب آپ کسی دانتوں کے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ہمیں صرف آپ کی جو زبانی صحت کے بارے میں ہی فکر نہیں ہوتی، ہمیں اس بات کی تربیت دی جاتی ہے کہ آپ کی عام صحت سے متعلق کچھ وسیع تر مسائل کا بھی پتہ لگانا ضروری ہے۔ اور اس کے علاوہ اپنی صحت کو احتیاط سے مانیٹر کرنے کے لیے اگر آپ کو خشک منہ کی علامات نظر آتی ہیں تو فوری طور پر آپ کو جنرل فزیشین اپنے ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کرنا چاہیے۔ اور ان کا کہنا تھا ہر ایک کو یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ 6 ماہ بعد دانتوں کے ڈاکٹر کے پاس جائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ منہ کی دیکھ بھال کو یقینی بنایا جا سکے اور اس کے ساتھ اگر کوئی پرابلم ہو تو اس کا فوری طور پر ازالہ کیا جا سکے۔ دبئی میں 702 ملین جو مسافروں نے پبلک ٹرانسپورٹ کا انتخاب کیا۔ یو اے کی ریاست دبئی کی روڈز اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے کہا 2023 میں پبلک ٹرانسپورٹ کے مختلف ذرائع کے ذریعے 702 ملین مسافروں نے سفر کیا۔ امارات اليوم کے مطابق دبئی میں ٹیکسی، بسیں، فیری، میٹرو اور اس طرح کے دیگر وسائل آمد و رفت کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ 2022 میں 621.4 ملین مسافروں کو سہولت حاصل رہی، جبکہ 2023 میں 13% اضافے کے بعد 702 مسافروں نے پبلک ٹرانسپورٹ کی مختلف خدمات سے فائدہ اٹھایا ہے۔ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق آج ریال ریٹ کی بات کریں گے۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 90 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 73 روپے 64 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 78 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 86 پیسے، منی گرام 73 روپے 66 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 70 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 92 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 80 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 82 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 85 پیسے، منی گرام 21 روپے 78 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 75 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔